मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। जैसा कि अभी चंद दिनों की बात है कि फैसलाबाद में एक मजहबी इस्लामी रहनुमा जिन्होंने ईसाइयत यानी मसीहत के बारे में अपने नहायत गलीज़ ख्यालात का इजहार किया है। हम सब जानते हैं कि ये ईमानी ठेस हमारे ईमान को ठेस पहुंचाई जा रही है और हमारे ईमान को इंतहाई कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है, मगर ये खुदा का खास फजल और मसीह यीशु की खास मोहब्बत है कि हम इस तरह के जो गलीज़ ख्यालात वाले लोग हैं, उनकी इस तरह की गलीज़ जो बातें हैं, उनसे घबरा कर अपने ईमान में मुस्तहकम होने वाले हैं, कमज़ोर होने वाले नहीं हैं। मैं बाइबल का अदना सा तालिब इल्म और यीशु मसीह का जो पैरोकार हूँ, आप सबकी सलामती चाहता हूँ और मसीह खुदाम से ये दुआ करता हूँ कि मेरा जो आज का जो पैगाम है या आज के जो ख्यालात है, ये बामुताबिक यीशु मसीह की तालीमात के और उस गलीज़ ख्यालात के जवाब में हों, ताकि हम इसकी मज़ीद मजम्मत कर सके और उसको इसके ख्यालात के मुताबिक ही जवाब देने में हम कामयाब हो सकें। जैसा कि उस मौलवी ने अपने ख्यालात में इजहार किया सबसे पहले ही कि ईसाई काफर है। मुझे सबसे पहले ये बता दें मौलवी साहब कि काफर कहते किसे हैं। अगर आप अपने आप को मुसलमान कहते हैं, अगर आप अपने आप को मुसलमान समझते हैं, तो मुझे मुसलमान की तारीफ बता दें। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ मुसलमान की तारीफ क्या है। यानी मुसलमान वो है जिसकी हाथ और जुबान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। आपकी जुबान से ना तो मुसलमान ना गैर मुसलमान दोनों महफूज ही नहीं बल्कि गैर महफूज भी हैं। आपने सबसे पहले सदर पाकिस्तान पर यह तोहमत लगाई कि वो इन काफरों की जो रस्म है, क्रिसमस का जो डे है, उसमें केक काटते हैं। अगर मैं आपको बता दूं वो पाकिस्तान के सदर हैं, सिर्फ मुसलमानों के सदर नहीं है। मसीहियों ने वोट दिया, अगर सियासी तौर पे बात करें तो मसीहियों ने वोट दिया है तो वो सदर पाकिस्तान मुंतखब हुए हैं। मसीही नुमाइंदों ने उसे वोट कास्ट किया है तो वो पाकिस्तान के सदर मुंतखब हुए। एक तो मेरा सियासी पॉइंट आपके हवाले से ये चीज। दूसरा, अगर मैं आपको बताऊं सेंट कैथरीन जो मिस्र में मौजूद आज भी नबी करीम की ज़ात मुबारक की तहरीर मौजूद है, जो मसीही और मुसलमानों के माबैन जो एक मुआहदा हुआ तहरीर हुई थी, वो शायद आपको पता ही नहीं है कि वो तहरीर क्या है। मैं आपके सामने उसकी जो मतन है वो आपके सामने पढ़ूंगा और आपको बताऊंगा, खासकर आप मौलवी को, कि जो आपने ये गलीज़ जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं या आपने ये जो गुफ्तगू की है आपके बकौल, मैं आपको आपके अंदाज में जवाब देने की कोशिश करूंगा। सेंट कैथराइन जो मिस्र में मौजूद इलाका है, आज वहां पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक और मसीहियों के माबैन आज भी एक तहरीर मौजूद है जो अल्लाह के नबी ने उनके माबैन एक मुआहदा तहरीर होता है। मैं आपके सामने उसका मतन पढ़ता हूँ, उसका मरकूज़े खत रखिएगा और मौलवी साहब आप भी इसको थोड़ा गौर से सुनिएगा। यानी ये खत रसूलुल्लाह इब्न अब्दुल्ला की जानब से तहरीर किया गया है। ये इस्लाम में दाखिल होने वालों के लिए है। ये मुआहदा हमारे और दूरों नज़दीक अरबियों अजमी शनासा और अजनबी और ईसाइयों और हज़रत ईसा के पैरोकारों के दरमियान है। ये मुआहदा हज़रत ईसा के पैरोकारों के दरमियान है। क्या है ये खत? एक खलफनामा है, जो इसकी खिलाफ वर्जी करेगा वो कुफर करेगा। ये बात समझिए, जो इसकी खिलाफ वर्जी करेगा वो कुफर करेगा और हुक्म में रूगर्दानी करने का अख्तियार वो ना करे। यानी इस हुक्म के जो अख्तियार वो ना करे। इसकी जो तहरीर आगे वो चलती जाती है कि इस मुआहदा की खिलाफ वर्जी करने वाला खुदा और उसके हुक्म का नाफरमान है। इस खत की नाफरमानी करने वाला बादशाह या आम आदमी खुदा के मोहर का या खुदा के कहर का हकदार है। यानी जब कभी ईसाई इबादत गुजार और राहत एक जगह जमा हो, चाहे वो कोई पहाड़ हो या वादी, गार हो या खुला मैदान, कलीसिया हो या घर, तामीर शुदा इबादत गाह, और इनकी हिफाजत के लिए पुष्ट पर खड़े होंगे। कौन? यानी मुसलमान। मैं, मेरे दोस्त और मेरे पैरोकार इन लोगों की जायदादें और इनकी रसूम की हिफाजत करेंगे। ये कौन कह रहे हैं? अल्लाह के नबी कह रहे हैं, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक। ईसाई मेरी राया है। सदर पाकिस्तान के हमारे से मैं बात करूं, जो आपने उस पर इल्जाम लगाया कि ईसाई मेरी राया है और मेरी हिफाजत में है। अहले किताब से झगड़ा ना करो। हर मुसलमान पर लाजिम है कि इस अहद की पासदारी करे। खासकर मौलवी साहब, ये आपके लिए तहरीर मैंने पढ़ी है।
یہ جو معاہدہ ہے، یہ جو تحریر نبی کریم یعنی اللہ کے نبی اور عیسائیوں کے درمیان، مسیحیوں کے درمیان ہوئی تھی، یہ جو آپ نے خاص کر کہا ہے کہ یہ جو صدر پاک ہے صرف مسلمانوں کے، میں آپ سے کہہ رہی یہ پاکستان کے صدر ہیں، اور پاکستان اور یہ اس تحریر کے مطابق انہوں نے اپنا فریضہ بآسانی اور ایسے طریقے سے ساتھ انجام دیا ہے، اور آپ بغیر تصدیق کسی پر الزام تراشی کبھی نہ کریں۔ اب آپ کا جو دوسرا سوال ہے کافر کے بارے سے، عیسائی کافر ہے، اگر اس تحریر کے مطابق دیکھا جو تو عیسائی کو کافر آپ کس ناطے کرا دے، میرا سوال آپ سے یہ ہے۔ پھر اگر میں آپ کو سورہ مریم جو قرآن پاک میں باقاعدہ طور پر اللہ نے فرما دیا ہے، یعنی عیسائیوں کے حوالے سے سورہ مریم میں اس کی آیت نمبر 15، اور سلام ہو اس پر جس دن وہ پیدا ہوا اور جس دن وفات پہ اور جس دن اٹھایا جائے گا، یہ کس کے بارے میں؟ جناب مسیح کے بارے میں۔ آپ کس لحاظ سے کہہ رہے ہیں کہ عیسائی کافر ہے؟ مجھے اس چیز کا جواب دیجیے گا۔ اگر سورہ مریم اس کی آیت نمبر 17 اس میں بھی دیکھا جائے اس کی طرف اپنا فرشتہ سو نمودار ہوا، اگر یہی چیز عہد نامہ جدید میں دیکھیں جب جبرائیل فرشتہ مقدسہ مریم کے پاس سلام لے کے آتا ہے، اور یہی چیز کی سورہ مریم آیت نمبر 17 میں بھی یہ چیز موجود ہے کہ اس کی طرف اپنا فرشتہ سو نمودار ہوا ہے، جب جبرائیل امین ان پر پیغام لے کر آتا ہے، ان کے سامنے پیغام کرتا ہے، ان کو سلام کرتا ہے، اور ان کو یہ بشارت دیتا ہے کہ وہ حاملہ ہوگی اور ایک بیٹا جنے جس کے اختیار اور جس کی طاقت کا اختتام نہ ہوگا۔ آپ کس لحاظ سے کہہ رہے ہیں کہ عیسائی کافر ہے؟ عیسائی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بقول یعنی یسوع المسیح کو ماننے والے ہیں، تو آپ کے پاس اختیار یہ کس نے دیا ہے کہ ان کو کافر قرار دے دیا ہے؟ اس تحریر کو بھی ملحوظ خاطر رکھنا آپ نے، اور اس کو بھی کہنا ہے۔ آگے آیت نمبر 15 سورہ مریم میں، یہ ہے عیسیٰ ابن مریم، یہ بات ہے اور وہ سچ پر مبنی، اس میں شک نہیں ہے۔ آپ کس لحاظ سے کہہ رہے ہیں یہ کافر ہے؟ یہ تو ساری جناب مسیح کے بارے میں باتیں ہیں، پیشن گوئی ہیں، سورہ مریم قرآن پاک اس چیز کی تصدیق کر رہا ہے، لیکن آپ کو اختیار کس نے دیا ہے کہ آپ ان کو کافر کرا دیں؟ پھر اگر آپ بات کریں جو درود ابراہیمی ہے، آپ درود ابراہیمی باقاعدہ خود سلام آل ابراہیم پر بیچتے ہیں، تو یہ تو بذات خود آل ابراہیم کی اولاد ہے، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے اسحاق اور اسماعیل، تو آپ کس لحاظ سے کہہ رہے ہیں یہ کافر ہیں؟ آپ تو درود ابراہیم کا جب ورد کرتے پڑھتے ہیں تو آپ اپنی زبان سے ان پر سلامتی بھیج رہے ہوتے ہیں، تو آپ کس لحاظ سے کہہ رہے ہیں کہ یہ کافر لوگ ہیں؟ مجھے اس چیز کا جواب آپ سے ضرور لینا ہے۔ اگر میں آگے بات کروں، آپ کی اس وقت ایمان کہاں تھا جب زینب قصور میں جو مارے گی بے گناہ، جب موٹر میں پر زیادتی کا کیس ہوا تو وہاں پہ آپ کب تھے؟ آپ کا ایمان کہاں تھا؟ آپ مسلمان ہونے کے ناطے آپ وہاں پہ کہاں تھے؟ اور اس طرح کے جب مدارس کے اندر بم دھماکے تھے، عبادتگاہوں پہ بم دھماکے تھے، یا مدارس کے اندر زنا یا زیادتی کا کیس ہوتے، آپ کا ایمان کہاں پہ تھا اور آپ اپنا ایمان کہاں لیے چھپے ہوتے؟ مجھے اس چیز کا جواب آپ سے لینا ہے۔ آپ کہتے ہیں جی خدا کا بیٹا، آپ کا سوال ہے کہ عیسائی کیا کہتے ہیں، مسیح کیا کہتے ہیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، جناب مسیح کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں۔ میں آپ کو بتا دوں قرآن پاک کے اندر یہ چیز موجود ہے، قرآن پاک کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ کہا گیا ہے، حضرت ابراہیم کو کیا ہے؟ خلیل اللہ کہا گیا ہے، اور قرآن پاک میں یہ تصدیق کر رہا ہے کہ عیسیٰ روح اللہ ہے، اور اس کا جواب آپ کے سامنے موجود ہے۔ روح اللہ سے مراد کیا ہے یہ آپ جانتے ہیں، اگر نہیں جانتے تو اب جان لیجیے۔ قرآن پاک جب تصدیق کر رہا ہے کہ وہ یسوع المسیح جو ہے نا، اب بائبل مقدس میں بھی یہی چیز ہے اور وہاں پہ بھی یہی ہے، یعنی بائبل مقدس عہد نامہ جدید میں بھی دیکھیں تو کہا گیا ابتدا میں کلمہ تھا، کلمہ خدا کے ساتھ تھا اور کلمہ ہی خدا تھا، اور یہی چیز جو کی گئی ہے کہ آپ اکثر اوقات عربی میں یہ کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ۔ جب روح اللہ تو اس کا مطلب کیا ہے یہ میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں، روح اللہ کا مطلب کیا ہے؟ یہ چیز آپ بآسانی طریقے سے جانتے بھی ہیں، لیکن آپ نے پھر بھی اس چیز پر پوشیدہ کیا ہوا ہے۔ لہذا میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ یہ جو بلا تردید یا بلا تصدیق جو آپ بات کرتے ہیں، غلیظ گفتگو کرتے ہیں، صرف اسپیشل میں آپ سے مخاطب ہوں، کیوں؟ کیونکہ آپ نے کی ہے۔ میں نے بذات خود اپنے اساتذہ کرام سے، میں نے خود اپنے یہ ان بزرگوں سے، میں نے خود علماء کرام کے ساتھ بات چیت بیٹھ کے اٹھتے ہیں، سب کچھ ان سے سیکھتے بھی ہیں، لیکن آپ جیسی جو غلیظ باتیں ہیں، جو آپ جیسی غلیظ گفتگو ہے وہ میں نے کبھی نہیں دیکھی۔ میں نے بذات خود قرآن پاک پڑھا ہوا ہے، میں نے قرآن پاک کی تعلیم اور اس کی جو تعلیمات ہے اس کو پڑھ کر سمجھا ہے میں نے،
मैंने आपकी तरफ सिर्फ पढ़ा नहीं है। अगर आपके बकौल कुरान पाक की एक आयत पढ़ना सवाब है ना, तो उसको समझकर अमल करना भी सवाब है। तो लिहाजा मैं आपसे कहता हूं कि बगैर तस्दीक के कोई बात ना करें। मैंने भी ये मुख्तसर तौर पर आपके सामने ये बात की है। यानी आपके बकौल ईसाई काफर है, तो मैंने आपको कुरान पाक से और बाइबल दोनों से हवाला दे दिया। आपके बकौल ईसाई खुदा का बेटा हजरत मसीह को कहते हैं, तो मैंने आपको वो भी बता दिया है। फिर आपने सदर आरफ अलवी के बकौल कहा कि उनको क्या किया है, उस पर तंज किया है, उन पर ये बेखुदा इल्जामात लगे हैं, तो मैंने आपको वो नबी करीम की तहदनामा और तहरीर, वो मुआहदा भी आपको बता दिया है कि वो क्या कहता है। आज मैं आपसे कहता हूं, आपने हत्ता के जो व्हाट्सएप पर अपना नंबर दिया है, आपने वो नंबर भी वो अपना बंद किया हुआ है। मैं बहुत दिन से बहुत दफा ट्राई कर चुका हूं, कोशिश करूं, मगर आपने क्या किया, वो अपना मुसलसल नंबर ही बंद किया। ये सवाल के जवाब आपके पास है। मैं मुंतजिर हूं आपके इन सवालों के जवाब लेने के लिए। अगर नहीं तो आप बिला वजह और बगैर तस्दीक के किसी के ईमान को ठेस पहुंचाना ये बंद कर दें, वरना नबी करीम का ये मुआहदा जो मैंने आपके सामने पढ़ा है, इसका हिसाब रोज़े क़यामत मैं उनके रूबरू आपसे जरूर लूंगा। आप सबका बहुत शुक्रिया।